शौकत पराचा साहब, अमरीकी टैरिफ पे सदर ट्रंप के बयानात भारत को बड़े भारी पड़े हैं। ऐसे में 5 साल बाद जयशंकर ने चीन का दौरा किया है, और क्या भारत वाकई चीन के करीब होना चाहता है या ये सिर्फ अमेरिका और रूस को दिखाने के लिए है? बड़ा कॉम्प्लेक्स रिलेशन है चीन और इंडिया का। मसलन उनके गैलवान वैली में कुछ अर्सा पहले तसादम भी हुआ, फिर आपने देखा कि उनकी ट्रेड पे इम्पैक्ट नहीं हुआ। बहुत बड़ी ट्रेड है, 130-40 बिलियन डॉलर की उनकी बायलैटरल ट्रेड है, जिसमें चीन का ऑब्वियसली ज़्यादा 60% उनकी फेवर में है, 40% अराउंड इंडिया की फेवर में है। उन्होंने वो जो डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा इकनॉमिक फाइनेंशियल एंगल की बात कर रही हैं, दुरुस्त बात कर रही हैं कि अब ताल्लुकात चलते हैं आगे इक्तसादियात की बुनियाद पर। अगर जयशंकर साहब वहाँ चीन में इंगेज कर रहे हैं तो लुक एट द लेवल ऑफ पाकिस्तान चाइना आयरन क्लैड पार्टनरशिप, वो कहीं ज़्यादा है, उसका कोई कंपैरिजन नहीं है। एट द सेम टाइम पाकिस्तान ने रशिया को इंगेज किया है। अभी तारिक फातमी साहब और हारून अख्तर ख़ान साहब गए हुए थे, फिर पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को इंगेज किया है। मल्टीपल जो मीटिंग्स हुई हैं, अभी वो अफ़गान वज़ीर ख़ारजा मुत्तकी साहब पाकिस्तान आ रहे हैं, ईरानियन प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान आना है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मिडल ईस्ट में, तुर्की में, अज़रबैजान में गए हैं। इसलिए ख़ुद आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर सैयद जो हैं वो कल चीन से वापस हैं, और आज तो पाकिस्तान में चीफ्स ऑफ डिफेंस स्टाफ कॉन्फ्रेंस हुई है जो रीजनल हैं, जिसमें अमेरिका भी शामिल है। तो पाकिस्तान की एक भरपूर इंगेजमेंट है। जो पाकिस्तान माजी में जिन मुल्कों के साथ कंफर्टेबल नहीं था, आज तो पाकिस्तान का जो ओवरचर है, मैं अफ़गानिस्तान की बात कर रहा हूँ, अपनी जगह पे बॉर्डर वाला मसला है, लेकिन किस तरह से इसहाक डार साहब गए हैं, फिर चाइना में ट्राइलेटरल हुआ था, अब वो अफ़गान वज़ीर ख़ारजा आ रहे हैं, तो भरपूर एक पाकिस्तान का इंगेजमेंट है। मैं नहीं समझता कि जयशंकर साहब अगर चाइना जाते हैं तो पाकिस्तान के कॉस्ट पे कुछ हो सकता है। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती वो प्रोवर्बियली जो है हिमालय से बहुत ऊंची है। बिल्कुल मारिया, एक और इशू की तरफ मैं आती हूँ कि भारतीय हरदर्मी हम देख रहे हैं कि बरकरार है। क्या अब हमें मुज़ाकरात की एकतरफा कोशिश तर्क कर देनी चाहिए, या हमारी पोजीशन तो अब हम देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह खासी मजबूत है और पूरी दुनिया जो है इसके बोलबाला कर रही है? पाकिस्तान हमेशा मुज़ाकरात को तरजीह देता रहा है और हमेशा तरजीह देते रहेंगे, लेकिन इन तमाम चीज़ों के पसे कुछ हकायक हैं, और वो हकायक ये हैं कि आप मुज़ाकरात उस वक्त करते हैं जब दोनों पार्टीज इस बात पर आमादा हों कि मुज़ाकरात अहम हैं। आपके पास तो एक तरफ एक ऐसा दुश्मन है तो ये बात नहीं मानने के लिए तैयार नहीं है कि उसने आपके साथ जंग की, वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि उसको नुकसान हुए। तो आपके पास जो एक फ्रेमवर्क डील कर रहे हैं आप, वो कोई संजीदा नहीं, गैर संजीदा फ्रेमवर्क है, और ऐसे गैर संजीदा फ्रेमवर्क के अंदर आप मुज़ाकरात किस बुनियाद पे करेंगे और किस चीज़ के ऊपर करेंगे? मसला कश्मीर के ऊपर जो चीज़ आप बात करना चाहते हैं उसके अंदर आपको मोदी हुकूमत की तरफ से कोई वाज़े ना हिकमत अमली नजर आ रही है, ना ही वो इस बात पे तैयार है, बल्कि हमें तो इस बात का भी अंदेशा है कि वो किसी भी किस्म की और भी कोई बेवकूफाना जो है हरकत कर सकते हैं अगले जो है कुछ दिनों में, 15 अगस्त को या इसके बाद, क्योंकि इसलिए इस वक्त जो उन्होंने जंग में हारा है, जो 4 दिन पाकिस्तान हिंदुस्तान की जंग में हारा है, वो किसी तरह तो अपनी आवाम को बताएंगे कि उन्होंने कुछ हासिल की है। तो जो चीज़ वो ज़मीनी तौर पे हासिल नहीं कर सके हैं, वो कानूनी तौर पे हासिल करने की कोशिश करेंगे, और कानूनी तौर पे हासिल नहीं करेंगे तो कम से कम उसके नैरेटिव जरूर बिल्ड करेंगे कि जी इसके तहत हमने कुछ कामयाबी हासिल हुई। तो ये पस मंज़र है। इस पस मंज़र के पीछे ज़ाहिर है मुज़ाकरात आप सिर्फ उसी वक्त करेंगे जब आप ये समझते हैं कि दूसरी साइड भी आपके साथ संजीदा है। एक दूसरी बात ये है कि क्या वो मसला कश्मीर पे बातचीत करने के लिए तैयार है? नहीं। सिंध ताश का जो माहिदा है उसके ऊपर भी जो है उनकी पॉलिसी जो है सोच समझ से बालातर है, लेकिन ये हकायक हैं। और इन हकायक हम ये भी तो देख रहे हैं ना कि सिंध ताश मुआहदा हो या फिर मसला कश्मीर हो, भारत की हरदर्मी बरकरार है, और तो फिर पाकिस्तान को क्या हिकमत अमली जो है वो मुरत्तब करनी चाहिए? देखिए, पाकिस्तान की हिकमत अमली बहुत वाज़ेह है। आपने इस 4 दिन की जंग में हिंदुस्तान पे भी ये बात बावर करवा दी, बाकी तमाम लोगों को भी ये बात वाज़ेह कर दी कि पाकिस्तान जो है अपनी दिफा के लिहाज से संजीदा है। एक दूसरी बात यह है कि आप अपनी इक्तिसादी और अपने मफादात के लिए कोई भी जंग करेंगे और किसी भी सतह पर पहुंचेंगे, और उसके लिए आप अपनी खारजा पॉलिसी को, अपनी इकनॉमिक पॉलिसी को, इन दोनों को आप तरजीह भी दे रहे हैं, और साथ साथ अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी पे भी अहमियत दे रहे हैं। हमें चैलेंजेस का सामना है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त आप एक बड़ी फोकस तरीके से इन तमाम चीज़ों के ऊपर काम भी कर रहे हैं, अंदरूनी और बैरूनी तौर के ऊपर, और उसका जो है असर हर किसी को नजर आ रहा है, चाहे अमेरिका के साथ ताल्लुकात हो, ईरान के साथ
تعلقات ہوں, چاہے جو ہے سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات ہوں, یا اس کے ساتھ, اس کے برعکس چین کے ساتھ یا افغانستان کے ساتھ. مشکل ضرور ہیں آپ کے پاس کچھ ممالک کے ساتھ تعلقات, لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ نے ان تمام تعلقات کو پس پش ڈال دیے. شوکت صاحب, پاکستان بھارت کو سنجیدہ مذاکرات کی دعوت تو دے چکا ہے, بھارت اس بار کیوں اڑا ہوا ہے؟ اب وہ پہلے شرمندگی تو ختم کریں. دیکھیں نا, روزانہ کی بنیاد پر ہر دوسرے دن جب صدر ٹرمپ پھر کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں کہ سیز فائر میں نے کروائی, جنگ بندی میں نے کروائی, ہاں جہاد بھی میں نے گرے جہاد, اس کے ساتھ پھر اندر جو بھارت کے اندر آوازیں شروع ہو جاتی ہیں. راہل گاندھی ٹیک آن کر رہے ہیں, وہ بھی ایوری ڈے وہ ٹویٹ کر دیتے ہیں, سوالات پوچھتے ہیں. اس لیے پہلے تو وہ سیٹل کریں. فوجی قیادت میں نے کہا مان گئی کہ ہاں, انہوں نے کہا کہ جی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے کہ جہاز کتنے گرے ہیں, امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیوں گرے ہیں. وہ کس کو کہہ رہے تھے؟ وہ اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کو کہہ رہے تھے, وہ سول گورنمنٹ کو کہہ رہے تھے, وہ پرائم منسٹر نریندر مودی کو ایڈریس کر رہے تھے. اس لیے پہلے وہ بات اپنے طور پر وہ کہیں کسی بات کو سیٹل تو کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پاکستان مذاکرات کی بات کرتا ہے, ایک کنسسٹنٹ پاکستان کا موقف ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے جس میں نیسیسرلی مسئلہ کشمیر ہونا چاہیے. سملر سچویشن پہلے بھی گزری ہیں. آگرہ ٹاکس فیل ہوئی تھیں, اس کے بعد ٹینشن بڑی. 2002-2003 میں آئی بال ٹو آئی بال کوئی 5-10 ملین آرمیز تھیں, بٹ 2004 جنوری میں بریک تھرو ہوا, کمپوزٹ ڈائلاگ شروع ہوا. یہ اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے. اس بار چونکہ بی جے پی ہے, وہ ایک جس انتہا پسندانہ ہندوتوا کے ایجنڈے پہ آئے تھے, وہ ابھی تک کاربند ہیں. ان کے کچھ خیالات اور تھے جب وہ 70-80 جہاز لے کر پاکستان کے بارڈر پہ آئے تھے, لیکن پھر کہوں گا کہ پاکستان کی افواج نے جس ریزولوٹ طریقے سے ان کا جواب دیا, اب وہ ہمت نہیں ہے کہ وہ تو 300 کلومیٹر پیچھے لے گئے تھے اپنے ایسیٹس. بالکل, اس میں شوکت پراچا کوئی شک نہیں ہے. ماریا, آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ بھارت نے بنکر توڑ اگنی 5 میزائل پر کام کا آغاز کر دیا ہے. یہ عزائم تو خاصے مخالف اور تشویشناک لگتے ہیں, اس پر کیا کامنٹ دیں گے آپ؟ دیکھیں, بات یہ نہیں ہے کہ بنکر بسٹر جو ہے اگنی 5 پہ کام کریں, پہلے وہ اپنے اگنی 1 کو تو ٹھیک کر لیں, کیونکہ جو میزائل ان کے پہنچے تھے وہ پہنچ نہیں سکے اہداف کے اوپر. جتنے پیسے انہوں نے خرچ کیے تھے وہ دکھا نہیں سکے. رافیل جو ہے انہوں نے پتہ نہیں کتنے بلین ڈالرز کے لیے, لیکن وہ ان کو جنگی طور پہ, تکنیکی طور کے اوپر استعمال نہیں کر سکے. دیکھیں, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس دنیا کی ٹیکنالوجی کی رسائی ہے, یا دنیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان تمام ٹیکنالوجیز کو جو ہندوستان کو بے دریغ فراہم کریں, اس پہ کوئی وہ کلغن لگائیں یا اس کے اوپر اس کے بعد میں کوئی بات چیت کریں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے, کیا اس کے بعد ہندوستان بہتر ہو جائے گا؟ دیکھیے, ہر ٹیکنالوجی سے وہ اس خطے کو غیر مستحکم کر رہی ہے, اور جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بات کی وہ بالکل درست ہے. دیکھیں, مذاق ایک طرف, باقی باتیں ایک طرف, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کسی بھی شخص کو کہ اگر ہندوستان پاکستان کی جنگ جو ہے آگے طویل ہوتی تو اس میں ایٹمی خطرہ جو ہے ایک واضح خطرے کے طور پہ ابھرنا بھی تھا, اور اس کے خدشات میں اضافہ ہونا تھا. انہوں نے یقینی طور کے اوپر ایک لیگیسی, مطلب آپ کہہ سکتے ہیں, آپ چھوڑ سکتے ہیں کہ انہوں نے انڈیا پاکستان کی جو جنگ بندی کی ہے اور اس کے اندر جو انہوں نے کردار ادا کیا وہ بہت اہم ہے, اور ہمیں اس بات کے لیے کوئی مطلب بیک فٹ پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بات جس شخص نے کی ہے, جنہوں نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا ہندوستان پہ, وہ واضح ہے. یہ تو دوسری طرف آپ کے پاس تو ایک غیر سنجیدہ, ایک مطلب بالکل عجیب و غریب قسم کی حکومت ہے, جن کو نہ یہ پتا ہے کہ ان کے پاس دفاعی طور پہ کیا پتا ہے, نہ ان کو یہ پتا ہے کہ ان کی جو ہے دفاعی عزائم کیا ہے, نہ ہی یہ پتا ہے کہ انہوں نے کتنی حد تک عسکری قوت استعمال کرنی ہے اور اس قوت کو استعمال کرنے کے مضمرات کیا ہو سکتے ہیں. یہ وہ صورتحال ہے جہاں ایک ہندوتوا بیسڈ حکومت جو ہے اپنے انٹرنل ڈومیسٹک پالیٹکس کے لیے, ہندو اپنے جارحانہ پالیسی کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے, اور اس کے لیے وہ 1.2 بلین لوگوں کو جو ہے ایک ایٹمی جنگ کا خطرہ سے لاحق کر رہی تھی. تو یہ تو حقائق ہیں. اب ایسی صورتحال میں اگنی 5, بنکر بسٹرز, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ خطرناک ہیں, اور اس پہ دنیا کو نوٹس لینا چاہیے. بین الاقوامی جو میزائل کنٹرول رجیمز ہیں ان کو بھی, امریکہ کو بھی اس پہ دیکھنا چاہیے, اور اس سے نو دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ ملک اس قابل ہے کہ اس کو یہ ٹیکنالوجی دی جائے, اور کیا وہ یہ سنبھال سکتے ہیں, اور سنبھالنے کے بعد کیا وہ اس خطے کو اتنی بڑی ایٹمی جنگ کے لیے کی مضمرات سے بچا سکتے ہیں.